अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम पढ़ेंगे सूरह बकरा की 3 आयत जिसमें जिक्र किया गया है उन लोगों का जो कि ईमान लेकर आते हैं लेकिन वो ईमान नहीं लेकर आते हैं, यानी लोगों से वो कहते हैं कि हम ईमान ले आए लेकिन वो ईमान नहीं लाते हैं, वो बेवकूफ़ बनाते हैं ईमान वालों को। तो अल्लाह ताला उनके मुतालिक क्या कहता है, आज हम इन 3 आयतों में इनको पढ़ेंगे, तो वीडियो को स्टार्ट टू एंड तक जरूर देखिएगा। शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वा माने होता है और, मिन माने होता है से, नास माने होता है लोग, तो व मिनन नासी लोगों में से, मिन माने होता है जो। यहाँ मिन रिलेटिव प्रोनाउन है। रिलेटिव प्रोनाउन होते हैं जो कि वाक्यों को जोड़ने के लिए प्रयोग किया जाता है, जिसका मीनिंग यहाँ पर है जो। तो लोगों में से जो। यकूलू, यकूलू माने होता है कहते हैं। कौला माने होता है उसने कहा, ये फेल माजी है। और मुजारे यकूलू वह कहते हैं। यकूलू यकूलूना तकूलू अकूलू, तो वह कहते हैं। आमन्ना, आमना माने होता है ईमान, आमना ईमान से है, और आमन्ना हम ईमान लेकर आए। जहाँ भी तशदीद लगी हुई होती है कुरान में, वहाँ 2 अल्फाज एक जगह इकट्ठा होते हैं जिसमें से एक को हटा दिया जाता है और तशदीद लगा दी जाती है। तो आमन्ना, आमना माने होता है ईमान लेकर आए, ना माने होता है हम, तो हम ईमान ले आए। बिल्लाही माने होता है अल्लाह पर, बी माने होता है पर, और अल्लाह ही माने होता है अल्लाह पर। बा का मीनिंग साथ भी होता है, तो बिल्लाही अल्लाह पर। वा माने होता है और, बिल्यौम माने होता है आखिरत पर। बा माने अगेन पर, और यौम माने होता है दिन, आखिरा माने आखिरत के दिन पर, तो वो बिल्यौमिल आखिरत के दिन पर। लोगों में से कुछ लोग ऐसे हैं जो कहते हैं हम ईमान लेकर आए आखिरत के दिन पर। वमा और नहीं, वा माने और, मा माने ना। मा 2 तरह से प्रयोग किया जाता है, एक तो ना के मीनिंग में प्रयोग किया जाता है, नहीं के लिए प्रयोग किया जाता है, और एक वाक्य को जोड़ने के लिए, यानी ये भी इस्माए मौसूला है जो कि वाक्य को जोड़ने के लिए प्रयोग किया जाता है, जिसका मीनिंग अगेन जो ही होता है। तो वमा, वमा माने होता है और ना, हुम माने होता है वह सब या वह, मोमिनीन माने होता है ईमान लाने वाले। तो लोगों में से कुछ लोग ऐसे हैं जो कहते हैं हम अल्लाह पर ईमान लेकर आए और रोज़े आखिरत पर ईमान लेकर आए, लेकिन वो ईमान नहीं लाते हैं। युखादिऊना, खा दाल आइन इसका रूट वर्ड है, खदा से निकला है, जो कि 2 बार ही प्रयोग किया गया है कुरान में। इसी आयत में दोनों बार प्रयोग किया गया है, पूरे कुरान में इस बात का जिक्र कहीं नहीं है। खदा माने होता है धोखा देना, युखादिऊना धोखा दे रहे हैं अल्लाह अल्लाह को। वा माने होता है और, अल्लाज़ीना माने होता है उन लोगों को जो, आमनू माने होता है ईमान लेकर आए। वमा, वा माने होता है और, मा माने होता है नहीं, यखदाऊना माने होता है धोखा दे रहे हैं, इल्ला माने होता है मगर या सिवाय, अनफुसिहिम माने होता है अपने आप को, अपनी जानों को। नफ्स से निकला है, नफ्स जिसका मीनिंग होता है अपने आप, अपनी जान, अपनी नफ्स। तो इल्ला अनफुसिहिम लेकिन नहीं धोखा दे रहे वो अपनी आप को, अपनी जान को। वा माने होता है और, मा माने होता है नहीं, यशऊरून माने होता है शऊर रखते। तो धोखा दे रहे हैं वो अल्लाह ताला को, लेकिन वो नहीं धोखा दे रहे हैं मगर सिर्फ अपने आप को, लेकिन वो शऊर नहीं रखते। उन्हें इस बात का अंदाजा नहीं है कि हम ईमान वालों को धोखा दे रहे हैं या अल्लाह ताला को धोखा दे रहे हैं। अल्लाह ताला को इस बात की खबर नहीं है, भले ही ईमान वालों को इस बात की खबर ना हो कि जो भी लोग कहते हैं कि हम ईमान ले आए अल्लाह पर और यौम आखिरत पर, आखिरत के दिन पर, लेकिन वो ईमान नहीं लाते। भले ही ईमान वालों को वो धोखा दे देते हैं, लेकिन अल्लाह ताला को धोखा नहीं दे सकते। तो इसीलिए अल्लाह ताला ने कहा है नहीं धोखा दे रहे हैं वो अपने आप को। फी माने होता है में, कुलूबिहिम माने होता है, कुलूब कल्ब की जमा है जिसका मीनिंग होता है दिल। कल्ब की जगह हम कल्ब पढ़ते हैं तो हम दिल को नहीं कहते, कुत्ते को कहते हैं, कई बार इस बात का जिक्र आया है। तो कुलूबिहिम, काफ की प्रोनाउंसिएशन आपको सही से आनी चाहिए, तो सही से आपके तलफ़्फ़ुज़ काफ के क्लियर होने ही चाहिए। तो फी माने होता है में, कुलूबिहिम माने होता है उनके दिलों में, मरदुम माने होता है बीमारी, मर्ज बीमारी को कहते हैं। वही मरतु फहुवा यशफीन, जब मैं बीमार होता है तो वही मुझे शिफा देता है। तो फी कुलूबिहिम मरदुम, उनके दिलों में बीमारी थी। फज़ादहुम, फज़ा माने होता है बढ़ा दी, ज़्यादा माने होता है ज़्यादा कर दी, बढ़ा दी। ज़्यादा माने होता है बढ़ा देना, बहुत कर देना। फा माने होता है बस, ज़्यादा माने होता है बढ़ा देना। हुम माने होता है उनके, फज़ादहुम तो बढ़ा दी, अल्लाह यानी अल्लाह ने। मरदन माने होता है अगेन मर्ज बीमारी। तो फी कुलूबिहिम मरदुम फज़ादहुमुल्लाहु मरदा, उनके दिलों में बीमारी थी तो अल्लाह ताला ने उनकी बीमारी को और बढ़ा दिया। वलहुम, वा माने होता है और, लहुम माने होता है, ला का मीनिंग होता है लिए, हुम का मीनिंग होता है उनके लिए।
عذاب معنی ہوتا ہے عذاب، علیم معنی ہوتا ہے بڑا اور دردناک، تو ان کے لیے بڑا اور دردناک عذاب ہے۔ بما معنی ہوتا ہے اس کے سبب یا ان پر، اس کے سبب، بما معنی ہوتا ہے اس کے سبب، کانو معنی ہوتا ہے جو کہتے تھے، کانا یکونو معنی کہنا، یکذبون معنی ہوتا ہے جھوٹ، تو وہ جو لوگ جھوٹ بولتے تھے ان کے سبب ان کے لیے دردناک عذاب ہے، یا جو وہ جھوٹ بولتے تھے ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ مرضا ولہم عذاب علیم بما کانوا یکذبون، ان کے دلوں میں بیماری تھی اور اللہ تعالیٰ نے ان کی بیماری کو اور بڑھا دیا اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے جو وہ جھوٹ بولا کرتے تھے، تو ان کے لیے دردناک عذاب ہے ان کے جھوٹ کے تحت، ان کے جھوٹ کے سبب، ان کے لیے دردناک عذاب ہے اس کے لیے جو وہ جھوٹ بولا کرتے تھے۔ ایک بار اور اس کو ہم پڑھ لیتے ہیں۔ وا معنی ہوتا ہے اور، من معنی ہوتا ہے سے، ناس معنی ہوتا ہے لوگ، تو وہ من الناس ان لوگوں میں سے، من کا میننگ معنی ہوتا ہے جو، اسم موصولہ ہے جو کہ پریوگ کیا جاتا ہے سینٹنس کو جوڑنے کے لیے، تو ان لوگوں میں سے جو یقولو کہتے ہیں آمنا ہم ایمان لے کر آئے، باللہ معنی ہوتا ہے اللہ پر، وا معنی اور، بالیوم الاخری، یوم معنی ہوتا ہے دن، بی معنی ہوتا ہے پر، آخرہ معنی ہوتا ہے آخرت کے دن پر، وا معنی ہوتا ہے اور، ما معنی ہوتا ہے جو، ہم معنی ہوتا ہے وہ، بمومنین معنی ہوتا ہے ایمان لانے والے، تو وہ ایمان نہیں لانے والے، اور لوگوں میں سے وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم ایمان لے کر آئے لیکن وہ ایمان نہیں لانے والے۔ خدا سے نکلا ہے خادعون، وہ دھوکہ دے رہے ہیں، جمع کا صیغہ ہے، وامنون سے پتہ چلا، اللہ معنی ہوتا ہے اللہ کو، وا معنی ہوتا ہے اور، الذین معنی ہوتا ہے ان لوگوں کو جو، آمنو معنی ہوتا ہے ایمان والے، تو وہ دھوکہ دے رہے ہیں ان لوگوں کو جو اللہ پر ایمان لے کر آئے، تو وہ دھوکہ دے رہے ہیں اللہ کو اور ان لوگوں کو جو ایمان لے کر آئے۔ وا معنی ہوتا ہے اور، ما معنی ہوتا ہے نہیں، یخدعون معنی ہوتا ہے وہ دھوکہ دے رہے ہیں، الا مگر یا سوائے، انفسہم اپنے آپ کو، اپنی جانوں کو، اپنی نفس کو، وا معنی ہوتا ہے اور، ما معنی ہوتا ہے نہیں، یشعرون معنی ہوتا ہے شعور رکھتے، تو وہ دھوکہ دے رہے ہیں اللہ کو اور ایمان والوں کو، لیکن وہ نہیں دھوکہ دے رہے ہیں بس اپنے آپ کو، لیکن وہ شعور نہیں رکھتے۔ فی معنی ہوتا ہے میں، قلوبہم معنی ہوتا ہے ان کے دلوں میں، مرض معنی ہوتا ہے مرض ہے، فزادہم تو ان سب کا مرض بڑھا دیا اللہ نے، مرض معنی ہوتا ہے مرض، وا معنی ہوتا ہے اور، لہم معنی ہوتا ہے لیے، عذاب معنی ہوتا ہے عذاب، علیم معنی ہوتا ہے دردناک، عذاب علیم دردناک عذاب، بیما معنی ہوتا ہے سبب اس کے یا اس کے تحت، کانو معنی ہوتا ہے کہتے تھے، کانا یکون کہنا، یکذبون معنی ہوتا ہے جھوٹ بولتے تھے، تو ان کے لیے دردناک عذاب ہے اس کے تحت، اس کے سبب جو وہ جھوٹ بولتے تھے، تو ان کے دلوں میں بیماری تھی، بس اللہ تعالیٰ نے ان کے بیماری کو اور بڑھا دیا ان کے جھوٹ کے سبب، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ ہوپ آپ کے لیے کلیئر ہو گئی یہ 3 لائنیں، یہ ان لوگوں کے لیے تھی جو اللہ تعالیٰ کو اور ایمان والوں کو دھوکہ دے رہے تھے، ان کو ایسا لگتا تھا کہ ہم ایمان والوں کو دھوکہ دے رہے ہیں، جب بھی وہ ایمان والوں کی مجلس میں بیٹھتے تھے وہ کہتے تھے کہ ہم ایمان لے آئے، ایمان والوں کے ساتھ ہیں، لیکن وہ اپنی مجلسوں میں جاتے تھے تو وہ یہ کہتے تھے کہ ہم ان کو دھوکہ دے رہے ہیں، بیوقوف بنا رہے ہیں۔ اس سے ہی متعلق آگے بھی آیت آئے گی سورہ بقرہ میں، ہوپ آپ کے لیے یوزفل رہی ہو۔ صرف یہی مقصد ہے کہ آپ قرآن پڑھیں، قرآن پڑھنے کی سمجھنے کی کوشش کریں تاکہ آپ بہتر طریقے سے قرآن پڑھ سکیں۔ انسان کو اتنا قابل خود ہونا چاہیے کہ وہ خود قرآن پڑھ سکے، اتنی عربی انسان کو آنا چاہیے۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔